दीन पे चलना है, गुनाह से बचना है, इबादत करना है, तो उसके लिए सबसे बड़ी जो ताकत है वो पैरवी और इत्तिबा है। पैरवी और इत्तिबा का जज्बा अगर आपके अंदर नहीं है तो आप दीन पर नहीं चल सकते। पैरवी और इत्तिबा किसको कहते हैं जानते हैं? इत्तिबा का मतलब होता है पीछे चलना, पैरवी का मतलब भी होता है जो बात कहें वो मान लेना। अगर आज के दौर में आप किसी के पीछे नहीं चल रहे हैं, अपनी मर्जी से चल रहे हैं, तो जहन्नम की तरफ जाएंगे। अपनी मर्जी से नहीं चलना है आज के दौर में। किसी एक बुजुर्ग की जिंदगी को अपनी जिंदगी के सामने रखना है और हमारी जिंदगी को उनकी जिंदगी के पीछे चलाना है। अपनी मर्जी से जब हम चलेंगे तो बर्बाद हो जाएंगे। हमको ये सोचना है कि हमने हमारी जिंदगी के सामने किसकी जिंदगी को रखा है, किसको देख के हम चल रहे हैं। एक राज की बात मैं आपको बताता हूं, एक चाबी देता हूं, आप उसको याद रख लीजिए। आप अपनी जिंदगी में ये लाजिम कर लीजिए कि मुझे अपनी मर्जी से कुछ नहीं करना है। मुझसे पहले जो बुजुर्गान दीन गुजरे हैं उनमें से किसी न किसी बुजुर्ग का किया हुआ काम ही मुझको करना है। ये अगर आप सोच लेंगे कि मुझे बुजुर्गों की जिंदगी पढ़ना है और बुजुर्गों की जिंदगी में जो है उस पर चलना है, ये आप पैरवी का जज्बा लाएंगे तो आज के ज़माने के फितनों से बचेंगे। इसके बगैर आप नहीं बच सकते। आपको मालूम है सरकार बंदा नवाज की एक किताब है। सरकार बंदा नवाज उस किताब में लिखते हैं, देखिए बुजुर्गों की किताब पढ़ने से, बुजुर्गों की पैरवी के जज्बे से क्या होता है। आज हम और आप खाना खाते हैं, कितने लोग हैं जो टीवी देखते हुए खाना खाते हैं? गलत कह रहा हूं तो बताइए। टीवी देखते हुए खाना खाते हैं, लुक़मे पर नजर नहीं होती है, टीवी पर होती है। लुक़मा जा रहा था, कोई कीड़ा पड़ गया, देखे नहीं, वैसे ही खा गए। टीवी पर नजर है, लुक़मे पर नहीं है। सरकार बंदा नवाज की जब किताब पढ़ेंगे आप तो उसमें सरकार बंदा नवाज ने लिखा है कि जब आप लुक़मा चबाते हैं, खाना तो बिस्मिल्लाह कह के शुरू करना है, लेकिन जब आप लुक़मा चबा रहे हैं तो लुक़मा चबाने में थोड़ा वक्त लगता है। जाहिर सी बात है, कुछ तो चबाएंगे आप, ऐसे तो निगलना नहीं है लुक़मे को, कुछ तो चबाएंगे। लुक़मा चबाने तक थोड़ा सा वक्त लगता है। सरकार बंदा नवाज फरमाते हैं कि एक मोमिन को लुक़मा चबाने तक उतनी देर दिल में सूरह फातिहा पढ़ना चाहिए। और उन्होंने फरमाया कि आप तजुर्बा करके देखिए, बुजुर्गान दीन ने फरमाया लुक़मा चबाने तक सूरह फातिहा ख़त्म हो जाएगा आपके दिल में। जो बुजुर्गों की ज़िंदगी को पढ़ेगा, उनकी किताबों को पढ़ेगा, अगर वो लुक़मा चबाते वक्त दिल में बिस्मिल्लाह ना भी पढ़े, कम से कम शुरू में बिस्मिल्लाह और आखिर में अल्हम्दुलिल्लाह तो पढ़ेगा, कम से कम सर को ढांप तो लेगा। बुजुर्गों की ज़िंदगी से जानते हैं क्या होता है? बुजुर्गों की ज़िंदगी में जो होता है, हम उसका आधा या पाव भी कर लें तो हमारी ज़िंदगी कामयाब हो जाती है। जब हम बुजुर्गों को देखते हैं कि आधी रात तक उन्होंने इबादत की, उठकर तहज्जुद भी पढ़े, फिर उन्होंने फजर भी अदा की, तो जिस बुजुर्ग से हमें मोहब्बत है, उनकी ज़िंदगी में हमने ये पढ़ा है, तो क्या हम फजर छोड़ देंगे? हम सोचेंगे तो मेरे ये बुजुर्ग तो रात तक इबादत कर रहे थे, तहज्जुद भी पढ़ रहे थे, मैं कम से कम फजर भी ना पढ़ूं। पैरवी और इत्तिबा। आप इस ज़माने में अगर फितनों से बचना चाहते हैं, गुनाहों से बचना चाहते हैं, तो अपना एक आइडियल बनाइए, किसी को भी बनाइए, बुजुर्गों में से मगर बनाइए, और उनकी ज़िंदगी किताबों में लिखी हुई हो, किताबों को ले लीजिए। जो बुजुर्ग जिनकी ज़िंदगी किताब, आप कोई एक बुजुर्ग आपको ख़ास तौर पे ऐसे मुश्किल हो जाएगा, आपको एक मिजाज बना लीजिए कि कोई भी बुजुर्ग हो हमारे, चाहे वो नबी की ज़िंदगी हो, खुलफाए राशिदीन की ज़िंदगी हो, सहाबा की हो, अहले बैत की हो, औलिया की हो, सालिहीन की हो, या माजी करीब के बुज़ुर्गों की हो। एक मिजाज बनाइए, मेरे बुज़ुर्गों का जो तरीक़ा था मैं उस पर चलूँगा। इसके लिए आप कसम खा लें, इसके लिए आप ज़िद कर लें, इसके लिए आप जंग मोल लें दुनिया से,
اس کے بعد دیکھیے 40 روز کے اندر آپ کی زندگی کتنی بدل جائے گی، کیسے گناہ آپ کے چھوٹ جائیں گے، برکتیں کیسے آپ کو ملنا شروع ہوں گی۔ تو ہماری زندگی میں جس چیز کی کمی ہو گئی وہ یہی ہے۔ شہدائے کربلا کی محفل کرنے ہم تیار ہیں، ان کے نام پر کھانا کھلانے تیار ہیں، شربت پلانے تیار ہیں، پوری رات جاگنے تیار ہیں، مگر زندگی میں ان کی زندگی کو دیکھ کر چلنے کے لیے ہم تیار نہیں۔ جو شخص پوری زندگی امام حسین کے لیے صرف جلسے میں بیٹھتا رہا، شہداء کا ذکر کرتا رہا، مگر اپنی ذاتی زندگی میں اس نے شہداء کربلا کے نقش قدم کو اختیار نہیں کیا، ان کی طرح نہ عبادتوں کی فکر کیا، ان کی طرح عبادت سے مراد ان کی عبادت کی کیفیت ہماری عبادتوں میں کہاں ہوگی، لیکن نفس عبادت کہ شہداء کربلا عبادت گزار تھے، مجھے بھی کچھ عبادت کر لینا چاہیے۔ اور اتباع اور پیروی کے لیے محبت لازم ہے، اس کے بغیر اتباع پیروی نہیں ہو سکتی۔ کسی سے محبت ہوگی تبھی آپ ان کے پیچھے چلیں گے۔ اسی لیے ہمارے نبی نے ارشاد فرمایا ہے، جس کو اپنے ماں باپ سے زیادہ، اپنے اولاد سے زیادہ مجھ سے محبت نہ ہو وہ ایمان والا نہیں۔ صحابہ نے جو جنگیں لڑی ہیں، مکہ چھوڑ کر مدینہ گئے ہیں، مدینے میں بھوکے پیاسے بیٹھے ہیں، راتوں کو سردیوں میں وہ اکڑے ہیں، دھوپ کو دن میں جلے ہیں، انہوں نے تلوار اٹھائی ہے، زخم کھائے ہیں، لوگوں کی جان لی ہے، اپنی جان دی ہے لوگوں کے ہاتھوں میں، یہ سب کیسے ممکن ہوا؟ صرف نبی کی محبت، نبی کی محبت میں ہی ان کی ساری زندگی ہے۔ محبت اگر نہیں ہوگی اتباع اور پیروی نہیں ہوگی۔ شہدائے کربلا کی محبت پیدا کیجیے اپنے اندر، زبان سے بول دینا میرے اندر محبت ہے۔ دیکھیے محبت، معلوم ہے محبت کے بارے میں لوگ کیا بولتے ہیں، محبت چھپتی نہیں بولتے ہیں، بولتے ہیں کہ نہیں بولتے ہیں؟ یہ دنیا کی مجازی محبت کے بارے میں بولتے ہیں، کہ جو دنیا کی مجازی محبت ہے کہ کسی لڑکے کو کسی لڑکی سے محبت ہے، یا کسی لڑکی کو کسی لڑکے سے محبت ہے، تو لوگ کہتے ہیں کہ وہ کتنا بھی چھپانا چاہے چھپے گی نہیں، اس کی حرکتوں سے معلوم ہو جائے گا، اس کے کاموں سے معلوم ہو جائے گا، اس کی زندگی دیکھ کے معلوم ہو جائے گا کہ یہ کسی کی محبت میں مبتلا ہو گیا ہے، اس کی زندگی بدل گئی، اس کی روٹین بدل گئی، اس کی بات، اس کا انداز سب بدل گیا۔ دنیا کی مجازی محبت میں انسان کی زندگی پر اتنا فرق پڑتا ہے، تو یہ اللہ والوں کی محبت میں اثر نہیں ہے؟ کیا ان کی محبت بے اثر ہے؟ محبت ہو تو زندگیاں بدل جاتی ہیں۔ ہمیں اہل بیت کی محبت پیدا کرنا ہے، محبت زندگیوں کو بدل کر رکھ دیتی ہے۔ نبی کی محبت نہیں ہوگی، صحابہ کی محبت نہیں ہوگی، اہل بیت کی محبت نہیں ہوگی، شہداء کی محبت نہیں ہوگی، اولیاء کی محبت نہیں ہوگی، محفلوں میں بیٹھیں گے لیکن زندگیوں میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ زندگیوں میں فرق اسی وقت آئے گا جب صحیح معنی میں آپ کے دل میں محبت ہوگی۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے نبی کے اندر محبت کے تمام اسباب جمع فرما دیے کہ انسان جب ہمارے نبی کی معرفت حاصل کرے تو اسے محبت ہوگی ہی۔ چند باتیں بول کر بات ختم کر دیتا ہوں، صرف چند باتیں۔ محبت جو ہمارے نبی سے کرنا ہے، تو کیا محبت کوئی ایسی چیز ہے کہ آدمی سوچتا ہے ان سے محبت کرنا ہے، چلو آج سے ان سے محبت کریں گے، ایسی کوئی چیز ہے کیا محبت؟ ایسا کوئی بٹن نہیں ہے ڈالے محبت شروع ہو گئی، بند کرے محبت ختم ہو گئی۔ انسان دھیرے دھیرے کسی کی محبت میں پڑتا ہے، ایک ساتھ نہیں۔ اچانک محبت ہو جائے تو ڈھونگ اور دھوکہ ہے، ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے۔ انسان کسی کی باتیں سنتا ہے، کسی کے ساتھ رہتا ہے، کسی کو دیکھتا ہے، کسی کے بارے میں سوچتا ہے، اس کے اندر پھر محبت کی کیفیت پیدا ہوتی ہے۔ ایمان کے بحث میں ہمارے ائمہ عقائد نے ان باتوں کو بیان کیا، اکابر نے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو محبت ہونے کے جتنے ذریعے ہیں وہ سب ہمارے نبی کی ذات میں رکھے ہیں۔ انسان ظاہری خوبصورتی دیکھ کر محبت میں پڑ جاتا ہے،
کسی کے اندر کچھ اچھائی ہوتی ہے، کچھ کوالٹی، کچھ اچھائیاں، صورت تو اچھی نہیں ہے لیکن آواز بہت اچھی ہے، اس کے فین ہو جائیں گے۔ صورت تو اچھی نہیں ہے لیکن ٹیچر بہت اچھا ہے، پڑھانے کا انداز اچھا ہے، اس کے فین ہو جائیں گے۔ کوئی صفت ہے اس کے اندر باطنی، اس سے محبت ہو جائے گی۔ یا ہمارے اوپر اس نے کچھ احسان کیا ہے تو ہم کو محبت ہو جائے گی، بھائی مجھ پر احسان کیا، مصیبت میں مجھ کو بچایا، وغیرہ وغیرہ۔ 3 اسباب علماء کلام نے بیان فرمائے: ظاہری حسن، باطنی حسن، اور احسان و انعام۔ یہ 3 چیزیں جہاں انسان کو ملے، انسان وہاں محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے۔ اب علماء کلام فرماتے ہیں دنیا میں سب سے زیادہ حسن اللہ نے ہمارے نبی کو عطا فرمایا ہے، دنیا میں سب سے زیادہ باطنی کمالات، اخلاق اللہ نے ہمارے نبی کو عطا فرمایا ہے، اور انسانوں پر سب سے بڑا احسان ہمارے نبی کا ہے۔ ہمارے نبی نے ایمان کی دولت دی ہم کو۔ محبت رسول کیسے پیدا ہوگی؟ جب کتابوں میں پڑھے گا کہ ہمارے نبی کا چہرہ کیسا تھا، ہونٹ کیسے تھے، ناک کیسی تھی، پیشانی کیسی تھی، آنکھ کیسے تھے، یہ سب لکھا ہوا ہے۔ اور چھوٹی موٹی کتابوں میں نہیں، امام بخاری جیسے محدث نے بخاری میں بھی لکھا ہے حضور کا چہرہ کیسا تھا۔ یہ بخاری جیسی کتاب میں حضور کا چہرے کے بارے میں کیوں لکھا ہوا ہے؟ حضور کے بال مبارک کیسے تھے، حضور کی پیشانی کیسی تھی، ہتھیلی چوڑی تھی یا تنگ تھی، ایڑی مبارک میں گوشت کم تھا یا زیادہ تھا، اور آپ کے سینے مبارک پر بال تھے یا نہیں تھے، آپ تیل لگاتے تو بال کیسے نظر آتے، تیل لگا ہوا نہیں ہوتا تو بال کیسے نظر آتے، آپ کی آنکھیں چھوٹی چھوٹی تھی یا بڑی بڑی تھیں، آپ کے دانتوں کے بیچ میں ڈسٹینس گیپ تھا یا نہیں تھا، یہ سب کا دین سے کیا تعلق ہے؟ بڑے بڑے محدثین بیان کر رہے ہیں۔ اللہ نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، رسول اللہ کی ذات میں تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے۔ نبی کا ظاہری جسم بھی ہمارے لیے ہدایت کا باعث ہے۔ نبی کا یہ جو حسن بیان کیا، حتیٰ کہ نبی کے سر مبارک اور داڑھی مبارک میں کتنے بال سفید تھے وہ بھی بیان کیا صحابہ نے۔ 17-18 بال سفید تھے، داڑھی مبارک کتنی بڑی تھی، بال کتنے سفید تھے، یہ بال کیسے تھے، پورا چہرہ، پورے جسم کا ایسا نقشہ صحابہ نے کھینچا۔ کیوں؟ نبی کے جسم کا دین سے کیا تعلق ہے؟ دین سے نہیں بلکہ ہمارے ایمان سے تعلق ہے۔ نبی کو حسن ظاہر جو اللہ نے عطا فرمایا تھا، ظاہری حسن، وہ بھی ایک محبت کا سبب ہے، اور انسان جب نبی کے حسن کو اگر سمجھ لے تو دنیا کا کوئی بھی حسین اس کو اپنی محبت میں گرفتار نہیں کر سکتا۔ تو مسلمان کا کام ہے نبی کا حسن جاننا، نبی کے باطنی اخلاق کو جاننا، نبی کی صفات کیا تھے، کمالات کیا تھے، مقامات کیا تھے نبی، اور نبی نے ہم پر جو دین دے کر انعام کیا اس کو سمجھنا۔ تو معرفت رسول نہیں ہوگی تو محبت کہاں سے ہوگی رسول سے؟ جو معرفت حاصل کرے گا اسے محبت ہوگی۔ آپ یہاں سے جانے کے بعد کتابوں میں نبی کا سراپا پڑھیے، نبی کا حلیہ مبارک جا کر پڑھیے، نبی کا حلیہ کیسا تھا، نبی کیا کرتے تھے، دن میں کیا کرتے تھے، رات میں کیا کرتے تھے، نبی نے بچپن میں کیا کیا، جوانی میں کیا کیا، ادھیڑ عمر میں کیا کیا، پھر آپ نے عمر درازی میں کیا کیا، اور یہ ساری چیزیں آپ پڑھتے رہیں گے اور سوچتے رہیں گے نبی کیسے تھے، نبی کیسے تھے، اور کبھی کبھی آپ کے دل میں یہ خیال بھی آ جائے گا کہ کاش نبی کی زیارت ہو جاتی خواب میں۔ اس کیفیت پر آپ چلے جائیں گے تو پھر اس کے بعد ماں باپ سے زیادہ، اولاد سے زیادہ، دنیا کے ہر انسان سے زیادہ آپ نبی سے محبت کریں گے۔ اس کے بعد جب نبی کی محبت پیدا ہوگی، نبی سے نسبت رکھنے والے ہر صحابی سے، ہر خلیفہ سے، ہر اہل بیت سے، ہر ولی سے جب محبت پیدا ہوگی تو ان بزرگوں کی محبت جب آپ کے اوپر آئے گی تو پھر آپ ان کے پیچھے بے اختیار ایسا چلیں گے کہ نہیں سوچیں گے کہ مال کا نقصان ہو رہا ہے، جان کا نقصان ہو رہا ہے، لوگ کیا سوچ رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا نا دنیا کی محبت میں انسان کسی کی پرواہ نہیں کرتا، نہ جان کی، نہ مال کی، نہ ماں باپ کی، نہ اولاد کی، نہ عزت کی، نہ قانون کی، نہ پولیس کی، نہ وکیل کی، نہ کورٹ کی، کسی کی نہیں۔ دنیا کی محبت میں انسان ہی ہو جاتا۔ اللہ رسول کی محبت میں کیا دم ہوگا؟ تو اللہ کی معرفت
जितनी आप हासिल करेंगे अल्लाह का डर उतना पैदा होगा, नबी की मारिफत जितनी हासिल करेंगे नबी से उतनी मोहब्बत पैदा होगी, और नबी के सदक़े में नबी से ताल्लुक़ रखने वालों से मोहब्बत पैदा होगी, शुहदाए करबला से मोहब्बत पैदा होगी, तो आप इन ज़मानों के फितनों से बचेंगे। आज जो लोग पूछते हैं आज के ज़माने में गुनाह से नहीं बच सकते, इतने कदम कदम पे हराम है, इतनी बुराइयाँ हैं, वो फार्मूला ही नहीं है आपके पास बचने का, वो हैबिट ही पैदा नहीं किया। आप बचने के लिए तरीक़ा क्या है, वो इनकी मोहब्बतें हैं। और ये बोलने से नहीं होगा, मैं जान देने तैयार हूँ, जान देने वाला जान तो छोड़िए नींद देने को तैयार नहीं है। जब तक जाग रहा है तभी बोलिए उसको अहले बैत के लिए कुछ करना है, जहाँ सो गया अब कुछ सुनने वाला नहीं है। इसको मोहब्बत बोलते हैं। हकीकी माना में मोहब्बत को समझिए, मोहब्बत कोई मामूली चीज़ मत समझिए, ज़बान से बोले और हो गया। दिल की तरफ झांक कर देखिए कि क्या वहाँ मोहब्बत पैदा की है आपने। जब मोहब्बत पैदा हो जाएगी इत्तिबा और पैरवी आसान हो जाएगी। आज नहीं, क़यामत के करीब भी पैदा होंगे तो गुनाहों से बचाकर साफ़ सुथरे दुनिया से अपने आप को ले जाएंगे। मोहब्बतें पैदा कीजिए, आपको कुछ नहीं करना है, ये मोहब्बत रसूल, मोहब्बत अहले बैत सब करा लेगी आपसे। और एक बुनियादी चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, चंद मिनटों में बात ख़त्म कर दूँगा। अगर आज के ज़माने में आप कोई खिदमत करना चाहते हैं दीन की, शुहदाए करबला ने तो जाने दे दी है ना, आप अगर दीन के लिए कुछ करना चाहते हैं तो हमारे नबी की एक अमानत है जो उम्मत को हमारे नबी ने दी है। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, ऐ नबी हमने आपको इल्म देने वाला बनाकर भेजा है। नबी ने दुनिया को इल्म की दौलत दी है, नबी ने सहाबा को इल्म दिया है, उन्होंने ताबईन को इल्म दिया है, उन्होंने तबे ताबईन को इल्म दिया है। इस तरह इल्म देते हुए आ रहे हैं बड़े छोटों को, बड़े छोटों को, बड़े छोटों को। आज 1400 साल के बाद भी हमको नमाज का मसला, वज़ू का मसला, कुर्बानी का मसला, हज का, ज़कात का पूरा दीन हमको कैसे मालूम है? हमारे बड़ों ने छोटों को तालीम दी और आज यही तालीम ख़त्म हो रही है। हमारे बड़ों ने हम तक जो तालीम पहुंचाई, आज हम वो बच्चों तक पहुंचाने में नाकाम हो रहे हैं। गलत कह रहा हूं तो बताइए। हमारे बच्चे जवान हो रहे हैं, कोई ये नबी की जो अमानत है इल्म हमने उस तक नहीं पहुंचाया। मालूम है एक वाक़या, हमारे सामने का वाक़या, बना बनाया नहीं, झूठा वाक़या नहीं, हमारे सामने का वाक़या। एक नौजवान की शादी थी और शादी में जामे मस्जिद के इमाम साहब भी आए हुए थे, स्टेज पर बैठे हुए थे। दूल्हा आया, 2 घंटे वहाँ दूल्हे के दोस्तों ने तमाशा किया, गाना बजाना नाच सब कुछ चला। जब दूल्हा स्टेज पर चढ़ा तो इमाम साहब ने कहा कि 5 कलमे अगर सुनाओगे तो ही आज तुम्हारी शादी होगी। 5 कलमे नहीं सुना सका वो। दीन की शुरुआत कलमे से होती है। शादी की उम्र को पहुंच गया, शादी कर रहा है, 5 कलमे उसको याद नहीं है। ऐसा आदमी जब औलाद पैदा करेगा तो उस औलाद का क्या आलम होगा। इसीलिए जहालत आम हो गई है। नबी ने जो अमानत उम्मत को दी थी, आज वो अमानत हम आगे पहुंचाने में नाकाम हो रहे हैं। अगर चाहते हैं कि हमारे गुनाह माफ़ हो जाए, हमारी मग़फ़िरत हो जाए, हमारी ज़िंदगी कामयाब हो जाए, तो नबी की इस अमानत को नई नस्ल तक पहुंचाने की कोशिश कीजिए। बच्चों और नौजवानों की तालीम के लिए जो कर सकते हैं कीजिए। आपकी वजह से अगर एक मोहल्ले के बच्चों ने भी तालीम हासिल कर ली तो जब तक उनकी तालीम बाकी रहेगी आप कब्र में चले जाएंगे, लेकिन ये जब तक उस तालीम पर अमल करते रहेंगे आपको सवाब पहुंचता रहेगा। आपकी औलाद चाहे वो इसाले सवाब करे ना करे, आप खुद ऐसा काम करके गए हैं कि आपको इसाले सवाब होता रहेगा। सबको सोचने की ज़रूरत है कि हमारी नस्ल को, आज हम ये जो शुहदाए करबला के लिए बैठे हैं, अगर हमारी नस्ल को हमने नहीं पढ़ाएगा तो मुस्तक़बिल में नस्ल सोचेगी ये क्या शुहदाए करबला, ये क्या जलसा, कुरान पढ़ना चाहिए, हदीस पढ़ना चाहिए, नमाज़ पढ़ना चाहिए, क्या बातें करते बैठे हैं। ये शऊर होगा इनका दीन का और उसके ज़िम्मेदार हम ही होंगे। हमारे बुज़ुर्गों ने हमको जैसा मुसलमान बनाया, हमारे बच्चों को भी वैसा मुसलमान बनाना हमारा फरीज़ा है। और बच्चे बर्बाद हो रहे हैं, बर्बाद हो रहे हैं, बर्बाद हो रहे हैं, सब हम देख रहे हैं अपनी आंखों से। इसके लिए सोचना बहुत ज़रूरी है। अगर हमने बच्चों को बर्बाद होने से नहीं बचाया
تو یقیناً ہم لاکھ عبادتیں کر کے بھی اللہ کی بارگاہ میں جائیں گے، ہمارے حساب میں اگر بچ بھی گئے ہمارے بچوں کے حساب میں ہم کو پھنسنا پڑے گا۔ اس لیے بچوں کے لیے جو ہم کما رہے ہیں، دھما رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، دین اگر نہیں دیں گے، ان کے لیے کتنی بھی جائیداد چھوڑ کر جائیں، کتنے بھی اچھے خاندان میں شادیاں کر کے جائیں، ان کے لیے کچھ بھی کریں، دین اگر ہم نے ان کو نہیں دیا ہے تو سب غارت۔ یہ سوچنا ہم سب کا فریضہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ شہدائے کربلا کے ذکر کے صدقے میں ہماری زندگیوں میں انقلاب پیدا کرے، ہماری اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔